नाजरीन, हम बात कर रहे थे कि जब कौमें मुंतशिर हो जाती हैं तो तरक्की का रास्ता रुक जाता है। हमारे साथ चेयरमैन अवामी फलाही पार्टी जनाब शराज अल्ताफ साहब मौजूद होंगे और हमारे साथ चेयरमैन पाकिस्तान किसान लेबर पार्टी सरदार मुबशर मजीद डोगर साहब मौजूद होंगे। उनसे बात करेंगे, हल ढूंढने की कोशिश करेंगे। शुरू करेंगे शराज अल्ताफ साहब से। सर, क्या फरमाएंगे इस वक्त जिस डगर पे चल पड़ी हैं सियासी जमातें, कोई इस्तेहकाम आता नजर आता है? बदकिस्मती सर, ये 2014 से हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर खान साहब को ये आदतें पड़ गई हैं दंगे फसाद और फितने की जी, और करते करते जोर लगाते बैकिंग राइट लेफ्ट ये गवर्नमेंट में भी आ गए जी। उम्मीद थी कि ये जो स्टेटस को की पिछली पार्टीज हैं, तो ये भी स्टेटस को की पार्टीज, आपको इनके राइट लेफ्ट वही लोग नजर आएंगे जो दूसरी पार्टियों से आए हैं। जी सर जी। उम्मीद थी कि ये डिलीवर करेंगे, परफॉर्म करेंगे जी। लेकिन पौने 4 साल में हमारा डॉलर 123 से 189 पे गया जी। पेट्रोल 90 से 150 पे गया जी। हमारे कर्जे 30 खरब से 52 खरब पे गए जी। और बाकी जो खाने पीने के शिया है वो 3-3 गुना हमारा घी और ऑयल बढ़ा जी। अब इस सब के बाद मेरी नजर में एक वक्त आया कि जब हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने ये सोचा कि हम मजीद ये बोझ न उठाएं जी। और वो न्यूट्रल हो गए, राइट जो सर। खान साहब भी आपको पता करते थे, बार बार जिक्र करते हैं। और एक कॉन्स्टिट्यूशनल मूव के तहत पीडीएम ने पीटीआई को कॉन्स्टिट्यूशनली हमारी पार्लियामान से निकाल दिया। एग्जैक्टली। और ये तो अब मेरे ख्याल साबित हो गया है, जो लीक्स ऑडियोज आई हैं कि उसमें कोई साजिश नहीं थी। खान साहब खुद कह रहे हैं लेट्स प्ले विद इट, खान साहब खुद कह रहे हैं अमेरिका का नाम नहीं लेना। असद उमर साहब कह रहे हैं कि जनाब ये दो लोगों की गुफ्तगू उसका ट्रांसक्रिप्ट है, ये लेटर नहीं है। खान साहब कह रहे हैं नहीं, जलसों में लेटर ही होता है। और ये तमाम चीजें, तो खान साहब का जो बयानिया था साजिश का, वो असल में इनकी साजिश थी और वो धड़ाम से गिर गई, परफॉर्मेंस थी नहीं। बदकिस्मती ये हुई कि जो हमारी पिछली जमातें जो 3-3 बार रूल कर चुकी थी, उन्होंने भी आज 6 माह हो गए 11 अप्रैल से, जी सर, वो भी डिलीवर नहीं कर सकी। उसकी वजह ये है कि वो भी स्टेटस को की पार्टी है, उन्होंने अपने केस माफ कराए आके। सर, हल क्या है? हल अवामी क़यादत, मुतबादिल क़यादत, मुतबादिल निजाम। हमारा निजाम कोलैप्स हो गया। आपने खबर पढ़ी शाहरुख जतोई साहब बरी हो गए? बिल्कुल। आपने 3 दिन पहले खबर पढ़ी शहबाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज साहब बरी हो गए? बिल्कुल ऐसे। आपने ये खबर पढ़ी कि लोगों के लिए 2 वक्त की रोटी आसान हो गई? पिछले 20, 30, 40 नहीं, दिन ब दिन मुश्किल हुई। आपने जिक्र किया जालिब साहब का, अपनी लिखा फेसबुक पे, उन्होंने कहा हुक्मरान बन गए कमीने लोग जी, खाक में चले गए नगीने लोग। ये है हमारे मुल्क का अलमिया कि वो क़यादत पहुंचती है 25-25 करोड़ 50-50 करोड़ एक हल्के में लगा के, कि जो अवामी नुमाइंदे नहीं होते, जो समाजी नुमाइंदे नहीं होते, जो असूली नुमाइंदे नहीं होते, जो बाकिरदार नुमाइंदे नहीं होते, और फिर ये बिजनेस है वो आगे बिजनेस पूरा करते हैं। ठीक है शराज अल्ताफ साहब, आपकी तरफ दोबारा आते हैं। सरदार मुबशर डोगर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डोगर साहब, ये जो मुखालफत की सियासत है, पसपा करना एक दूसरे को, ये जो एक सिस्टम चल पड़ा है, इस सिस्टम का क्या दोनों पार्टियों का या पीडीएम या पीटीआई का तसादुम जब होता हुआ नजर आता है, मुल्क का फायदा इसमें कहां आपको नजर आता है? जब इमरान खान साहब कहते हैं मैं लॉन्ग मार्च करूंगा या आम इंतखाबात करवा दिए जाएं, आपके ख्याल में इमरान खान साहब को लॉन्ग मार्च करने देना चाहिए या फिर आम इंतखाबात का ऐलान हो जाना चाहिए? जी बिल्कुल, इसमें मैं ये कहूँगा कि जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है ना, बेसिकली पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो मुल्क को बिल्कुल पीछे लेके जा रही है। राइट। अब जितने भी हमारे सियासी ये जो नेशनल पॉलिटिक्स में ये जो लोग हैं, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, जरदारी साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब और इमरान खान साहब, जी जी, ये लोग अब ये नहीं देख रहे कि जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी पाकिस्तान को फेस, जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी वो कर रहा है, इसके रिपरकशंस क्या हैं। जी देखिए, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी वाला, जब तक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी मुल्क में इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं होगी, नहीं आ सकती। और जब आप टकराव की पॉलिसी को अपना लेंगे और जस्ट आपका ज़हन में एक बेसिक आइडिया ही टकराव हो जाएगा, तो मैं नहीं मानता कि ये एक सैनिटी है। पॉलिटिक्स इज द आर्ट ऑफ पॉसिबल। सियासत में हमेशा नेगोशिएशंस के दरवाजे खुले रहने चाहिए, क्योंकि अदरवाइज तो पॉलिटिक्स है ही नहीं। फिर इमरान खान साहब कह रहे हैं कि बैकडोर कोई राब्ते चल रहे हैं, लेकिन राना सनाउल्लाह और मरियम औरंगजेब ने कहा कि हमारे साथ तो कोई राब्ता नहीं चल रहा। तो इमरान खान साहब का किसके साथ राब्ता चल रहा है? बेसिकली मेरा ख्याल ये है कि इमरान खान जो ना वो वन मैन वाला वो
ایک نا پولیٹیکل سائنس میں جب وہ کافی کنسیپٹس ہیں تو وہاں پہ ایک ٹائرنی کا بھی کنسیپٹ آتا ہے, ایک ڈسپوٹک رولر ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ رولر کون ہوتا ہے اور ڈسپوٹک کون ہوتا ہے. جی. تو میرے ذاتی خیال میں, کیونکہ میں اسٹوڈنٹ ہوں پولیٹکس کا, میرے خیال میں عمران خان صاحب جو ہے نا وہ ایک ڈسپوٹک رول پلے کر رہے ہیں کہ جب تک دیکھیں, جب تک آپ جو اسٹیبلش پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے ساتھ آپ کسی قسم کا جا کے کوئی بات نہیں کرتے تو ملک بحرانوں سے کیسے نکلے گا. دیکھیں سسٹم عمران خان صاحب اگر اپنا ذاتی بنانا چاہ رہے ہیں تو وہ بنائے, ان کو حق حاصل ہے, ان کی پی ٹی آئی جو پارٹی ہے وہ ایگزسٹ کرتی ہے, لیکن جو ایگزسٹنگ پولیٹیکل سسٹم ہے اس کو ساتھ لے کے سسٹم کا حصہ بن کے آپ بہتری کر سکتے ہیں یا آپ نیا سسٹم کریٹ کر کے بہتری کر سکتے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ جب تک عمران خان صاحب, یہ ایک بات لکھ لیں, جب تک عمران خان صاحب جو پولیٹیکل پارٹیز پاکستان میں پہلے ورک کر رہی ہیں ان کے ساتھ مل کے ایک نیشنل لیول کی سوچ نہ لے کے آئے, ملک بالکل اس پولیٹیکل انسٹیبلٹی سے باہر نہیں نکلے گا, پولیٹیکل انسٹیبلٹی میں ہی رہے گا اور یہ بالکل کریکشن کی طرف نہیں جائے گا, یہ نیگیٹیوٹی کی طرف جا رہا ہے اور نیگیٹیوٹی کی طرف جائے گا, پوزیٹیوٹی کی طرف یہ بالکل نہیں جائے گا. ٹھیک ہے, شہراز الطاف صاحب کی طرف موو کریں گے. شہراز صاحب بڑا امپورٹنٹ سوال ہے, عوام کو پتا تھا کہ عمران خان صاحب اسمبلی میں تو جانے والے نہیں, عمران خان صاحب نے کیا قوم کا وقت اور پیسہ ضائع نہیں کیا؟ اب 6 سیٹیں جیت چکے, 5 پہ ضمنی الیکشن پھر ہوگا, یہ کیا کھیل تماشا ہے کو ملک کی ہے؟ میں سر یہی بات مکمل کر رہا تھا کہ غالباً 55-56 کروڑ روپیہ لگا ہے یہ جو الیکشن ہوا ہے سنڈے کو 2 دن پہلے. ٹھیک ہے جی. اور جس طرح آپ کہہ رہے ہیں خان صاحب نے جانا تو ہے نہیں. ہاں جی. اچھا, خان صاحب میں نے جو سر اسٹڈی کیا ہے نا وہ یہ کہ ایک پرسنالٹی ہے کنفیوژن, اچھا, کانٹرڈکشنز اور ایک اپنی دنیا میں رہنا جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. یعنی آپ دیکھیے انہوں نے بھی حلف لیا, شاید آپ نے دیکھا کہ نہیں جی, جو ہٹلر تھا نا نازی, ہاں جی, وہ بھی اس طرح حلف لیا کرتا تھا. اچھا, لیکن حلف میں انہوں نے کیا کیا, ہم آئین کی پاسداری کریں گے. تو جی. مجھے بتائیے جو آپ نے 9 اپریل کو اسمبلی میں کیا جس کا سو موٹو نوٹس ہماری سپریم کورٹ کے 12-13 ججز نے ڈسکس کر کے لیا اور پھر پوائنٹ نمبر بینک تھا غالباً جی, وہ کیا آپ نے آئین کا احترام کیا تھا؟ وہ تو آپ نے آئین سے مذاق کیا, انہوں نے اپنے فیصلے میں لکھا. جی. تو خان صاحب سے آپ یہ امید رکھیں کہ ایک فاشسٹ, ایک انا پرست, ایک ضدی اور کوئی فکر نہیں عوام کی. اب آپ نے کہا عوام کی بات کی, لیکن شراز صاحب یہاں میرا ایک سوال ہے, اگر وہ فاشسٹ ہیں, اگر وہ ضدی ہیں, اگر وہ اپنی انا کے خول سے باہر نہیں نکل پا رہے تو عوام ان کو اتنا ووٹ کیوں دے رہی ہے؟ سر سمپل سی بات ہے, خان صاحب نے 20 سال 25 سال لوگوں کو برین واش کیا ہے, اپنا پرسونا, اپنی سیلیبریٹی. دیکھیں جی میں نے شاہ رخ خانم بنایا, دیکھیں جی میں نمل بنائی, مجھے شہرت کی کیا ضرورت تھی؟ تو آپ نے سنا کامران شاہد صاحب نے کمال تجزیہ کیا پرسوں. انہوں نے کہا جب آپ کہتے ہیں کہ 3.25 سال میرے پاس آدھی پاور اگر ہوتی تو میں شیر شاہ سوری سے لڑ لیتا. تو پھر آپ جھک مارتے رہے وہاں پہ, ہفتے بعد کہتے رہے آپ یہ پکڑے, شہرت تو آپ کو چاہیے نہیں تھی, پاور آپ کو چاہیے نہیں تھی, آپ خدمت کے لیے آئے تھے. تو یہ خان صاحب کی پرسنالٹی جو ہے نا وہ ایک کلٹ پیدا کر چکی ہے ہماری, اس کا اثر کم دن بدن ہو رہا ہے, وقت لگے گا. ہماری عوام کی جو لٹریسی ریٹ ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے. انگوڑا چھاپ جو اپنا نام لکھ سکتا ہے وہ بھی لٹریٹ کہلاتا ہے. میرے خیال میں آج ہماری لٹریسی ریٹ جو صحیح ایک سوچنے, سمجھنے, بوجھنے, ریشنل, لاجک, کامن سینس کی آپ بات کریں تو شاید ہم 22-25 کروڑ عوام میں مشکل سے 5% لوگ نکال سکیں. تو باقی لوگ تو ظاہر ہے خان صاحب کو ہٹلر کی کم فالوئنگ تھی, خان صاحب سے بہت زیادہ تھی. سر میں سردار مبشر ڈوگر صاحب کی طرف چلوں گا. سر آپ مجھے یہ فرمائیے گا, اگر عمران خان کراچی میں ہی ایک جگہ پہ الیکشن جیت جاتے ہیں, دوسری جگہ پہ ہار جاتے ہیں, جس جگہ پہ عبدالحکیم بلوچ سے ہار جاتے ہیں تو دھاندلی کا الزام لگایا جاتا ہے, اور پھر 6 قومی اسمبلی کی اور 2 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں جیتنے کے باوجود یہ کہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہیں وہ جانبدار ہیں. عمران خان کے اس بیان کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ یہ کوئی ایک جو اسٹیٹس مین شپ ہوتی ہے نا, جو ہم ایک حقیقی معنوں میں جس کو اسٹیٹس مین سمجھتے ہیں, عمران خان میرے ذاتی خیال کے مطابق کوئی اسٹیٹس مین نہیں ہے. دیکھیں اللہ نے اگر ایک بندے کو شہرت دے دی ہے, آپ ایک سٹار ہیں اور آپ نے ورلڈ کپ جیتا, اور ورلڈ کپ جیت کے آپ نے 92 میں ورلڈ کپ جیتا اور آپ نے پاکستان کے لیے ایک بڑی اچھی خوشخبری آپ لے کے آئے, چلے میں مانتا ہوں دس از اے ویری بگ اچیومنٹ. جی, بڑا بھاری پڑا ہے کون؟ یس, یہ بالکل میں بتاتا ہوں. دیکھیں جو اسٹیٹس مین ہوتے ہیں نا, اسٹیٹس مین میں نہ یو ٹرن ہوتا ہے, نہ ان کی جو اسٹیٹمنٹس ہوتی ہیں وہ ڈسٹورٹڈ ہوتی ہیں, اس میں بڑی کلیئرٹی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ادروائز میں بالکل یہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن, دیکھیں میں آپ کو ایک بڑی امپورٹنٹ بات بتاتا ہوں.
नेपोलियन बोनापार्ट जो था ना, फ्रेंच रेवोल्यूशन जब आया तो नेपोलियन बोनापार्ट जो था ना, उन्होंने एक फतूहात का उनका जो उसके आने से मतलब के बाद में एक फतूहात का सिलसिला शुरू हो गया, तो उन्होंने ना मल्टी फ्रंट्स पे ना जंगें लड़ना शुरू कर दी। इसी तरह हिटलर जो था, हिटलर ने जर्मनी में पावर में आने के बाद फ्रेंच और ब्रिटेन दोनों का महाज और साथ रशिया का मल्टी फ्रंट पे वो लड़ना शुरू हो गया। अब इस बंदे को देखें आप, इमरान खान को, कि ये बंदा एक साइड पे इलेक्शन कमीशन को क्रिटिसाइज कर रहा है जी, कहता है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो एक पार्शियल रोल प्ले कर रहा है, इम्पार्शियल नहीं है जी। दूसरी साइड पे ये कह रहा है कि जो पाकिस्तान की आर्मी है, देखें आर्मी इज अ नेशनल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूशन जी, जब आप आर्मी को मिलायन करेंगे, ठीक है, उसको नेगेटिव वे में लेंगे तो देखें पाकिस्तान इज अ सिक्योरिटी, उन्हीं के कंधों पे चढ़ के तो इमरान खान साहब ऑफ कोर्स उस वक्त रौला डाल देते, शोर कर देते, भाई मैं इस सिस्टम को नहीं मानता। जी हाँ, लेकिन इशू ये है कि आप आर्मी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, आप नेशनल इलेक्शन कमीशन को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, आप पार्लियामेंट को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, और इस पूरे सिस्टम में आप हर बंदे को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। मतलब यह है कि इमरान खान के अलावा यहां पे कोई सियासतदान नहीं बचा, सिर्फ इमरान खान ही बचा है जिसने मुल्क का निजाम चलाना है। देखें 2018 में जनरल इलेक्शन हुआ जी, इमरान खान साहब की नेशनल गवर्नमेंट बन गई, फेडरेशन में केपीके में गवर्नमेंट बन गई और पंजाब में गवर्नमेंट बन गई जी। देखिए 2018 से लेकर ये जो मार्च अप्रैल मई का जो महीने हैं 2022 में, पौने 4 साल के लगभग ये गवर्नमेंट इनकी रही है। Exactly. एक मुझे बात बता दें आप, एक ऐसी डेवलपमेंट किसी सोशल सेक्टर में मुझे डेवलपमेंट बता दें जो उन्होंने की है, कोई किसान के लिए इन्होंने वर्क किया तो मुझे बता दें खान साहब ने। अच्छा, किसान तो खुश था, कीमतें अच्छी थी, जहां कीमतें बढ़ी वहां किसान बड़ा खुश था, सरदार मुबशर डोगर साहब। सर किसान देखें, किसान अब बहुत परेशान। मैं सर आपको बताता हूं, मैं खुद देखें, मैं एक रूरल फैमिली से बिलोंग करता हूं, मेरी कुल आई बिलोंग टू अ वेरी मतलब लैंडलॉर्ड जो पीछे मतलब सीन है, एक मिडिल क्लास का मैं मतलब जमीन होल्डिंग है मेरे पास। देखिए इस वक्त आज 2022 में जितना पाकिस्तान का किसान परेशान है ना जी, मेरा ख्याल है आप 1947 से अब तक का कोई भी ऐसा इरा नहीं होगा जितना वो अब परेशान है, जितना इसमें कोई दूसरी राय। देखिए यूरिया और डीएपी ये दो बेसिक कंपोनेंट हैं कल्टीवेशन में जी। यूरिया सर इतनी फ्लक्चुएट हुई है पिछले 3-4 सालों में, इमरान खान साहब बिलीव करें पिछले 4 सालों में जब इनकी गवर्नमेंट रही है तो इन्होंने यूरिया का रेट स्टेबलाइज नहीं कर सके, और डीएपी सर 3500 रुपए से होके आज 13 से 15 हजार रुपए में पर बैग डीएपी का सेल हो रहा है। देखिए पाकिस्तान की जो इकोनॉमी है इसका मेन स्टे एग्रीकल्चर है, 23% जीडीपी को जो कंट्रीब्यूट कर रही है वो एग्रीकल्चर कर रही है, और उसका बेड़ा इमरान खान साहब ने धो दिया। देखिए जो आप प्राइस की बात कर रहे हैं ना, इससे मैं थोड़ा सा डिसएग्री करूंगा। जो कमोडिटीज की प्राइस लोग कहते हैं कि इमरान खान को क्रेडिट जाता है कि इसने पाकिस्तान में जो है वो गंदम का रेट बढ़ाया, मक्की का रेट बढ़ाया और दूसरी चीजों के जो रेट सब किए, ये देखें ये बिल्कुल नहीं है ऐसा। एक इंटरनेशनल मार्केट में ये एक ऐसा ट्रेंड था प्रोग्रेसिव जिसमें ये चीजें काफी जो है ना वो उनके रेट्स इंक्रीज हुए हैं। इमरान खान साहब ने गुजाती तौर पे ऐसा कोई स्टेप नहीं उठाया जिससे ठीक है। सरदार मुबशर डोगर साहब आपकी तरफ दोबारा आते हैं। शराज अल्ताफ साहब, चूंकि आपका कारोबार है लाइव स्टॉक का, आप क्या समझते हैं इमरान खान साहब के पौने 4 साल और अभी पीडीएम के जो तकरीबन 5 से 7 महीने हैं, क्या देखते हैं, क्या डिफरेंस नजर आया लाइव स्टॉक सेक्टर में? कितना परफॉर्म किया पीडीएम ने, कितना परफॉर्म किया था पौने 4 साल इमरान खान साहब ने? सर मेरे ख्याल में तो दोनों आप अदवार में देखें तो अवाम को कुछ नहीं मिला। उसकी वजह सिंपल है कि इनकी अवाम प्रायोरिटी नहीं है, इनका कंसर्न ही नहीं है। मैं आपको एक जुमले में बता देता हूं कि लाइफ स्टॉक, क्योंकि हमें इसमें 30 साल की हमारी एक्सपर्टीज है, बड़ा सिंपल है कि आपकी 5 लीटर वाली गाय जो पाकिस्तान में इस वक्त गालिबन को 4-5 करोड़ गाय हैं, 3-4 करोड़ गाय हैं, ये 3 साल के अंदर अगली नस्ल में 4 गुना 400% दूध बढ़ा सकती है। और ये खान साहब ने अपनी तकरीरों में कहा हुआ है एक्सपर्ट से सुन के। अच्छा, लेकिन अमल क्या किया? बात ये है आपकी इसी तरह ज़राअत, आप फी एकड़ सपोज 10 टन ले रहे हैं पैदावार, मिसाल दे रहा हूं, इसको आप 3-4 गुना बढ़ा सकते हैं आने वाले वक्त में एक्सपर्ट से ओपिनियन लेके, उन मुल्कों से बीज मंगवा के जिनका वेदर आपसे मुतल्लिक है और जिनकी प्रोडक्शन आपसे ज्यादा है। लेकिन आपने अमलन क्या किया कि उनकी प्रायोरिटी नहीं, आपने हल की बात की थी। जब तक कोई ऐसी पार्टी नहीं आती जो अवामी हो, वर्किंग क्लास से हो, मिडिल क्लास से हो और रिफॉर्म्स करे हमारे इंतखाबी निजाम में, ताकि ये चोर डाकू लुटेरे वडेरे, ये इंडस्ट्रियलिस्ट सरमायादार जागीरदार ना आए,
ریفارمز کریں ہمارے قانون کے نظام میں تاکہ عام آدمی کو اس کی دہلیز پر انصاف ملے. یونین کاؤنسل وارڈ لیول پہ ریفارم کریں ہمارے معاشی نظام میں جس میں ٹیکس بندے کی آمدن منافع کے لحاظ سے لیے جائے. ریفارمز کریں ہمارے آئین کی ترامیم عوام کے حق میں ہو. 18ویں ترمیم ہوئی تھی, عوام کو کیا ملا؟ جب تک کوئی ایسی پارٹی نہیں آتی, چاہے وہ پی ڈی ایم ہو چاہے پی ٹی آئی ہو, عوام کا برا حال یہ رہے گا, مہنگائی بڑھے گی, کم نہیں ہوگی. بہت شکریہ شیراز الطاف صاحب. مبشر ڈوگر صاحب, آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ کوئی 30 سیکنڈ کا پیغام قوم کے لیے. دیکھیں جی, میں بالکل شیراز صاحب سے اتفاق کرتا ہوں. پاکستان تکلیف کی جو دوائی ہے نا, وہ ہمیشہ اس بندے کے پاس ہوگی جو پین کے ایفیکٹ کو فیل کر سکے گا. دیکھیں, ایک اشرافیہ جو ہے ریسٹوکریسی کی گورنمنٹ, ریسٹوکریسی یہاں پہ سیاستدان رہے ہیں ملک میں. ایک مڈل کلاس جو آدمی ہے, مڈل کلاس کی جو بہتری ہے اس کے لیے کسی نے کچھ نہیں کیا, اور مڈل کلاس لوگ جب تک آگے نہیں آئیں گے, نیچے سے اٹھ کے لوگ آگے جب تک نہیں آئیں گے, پاکستان کا پولیٹیکل سناریو چینج نہیں ہوگا. بہت شکریہ سردار مبشر ڈوگر صاحب, چیئرمین پاکستان کسان لیبر پارٹی ہمارے ساتھ موجود تھے, اور شیراز الطاف صاحب ہمارے ساتھ عوامی فلاحی پارٹی کے چیئرمین موجود تھے. ناظرین, اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے. جب تک ہم ایک نہیں ہوتے, جب تک ہم اکٹھے ہو کے اس ملک کے لیے کام نہیں کرتے, تب تک ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. اب تمام سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ وہ کچھ بھی کریں, کچھ ایسا سسٹم کریٹ کریں, بنائیں جس کے تحت دوسرے کو پسپائی کے تاثر کو زائل کر کے ایک جگہ پہ بیٹھ کے ملک میں سیاسی استحکام لایا جائے, ورنہ ہمارے ساتھ اس سے بھی برا ہو سکتا ہے. گنوا دی ہم نے اسلاف سے جو میراث آئی تھی, سریا سے زمیں پر آسمان ہم کو دے مارا. حکومت کا تو کیا رونا کہ وہ ایک عارضی شے تھی, نہیں دنیا کے آئین مسلم سے کوئی چارہ. اجازت دیجیے, حاضر ہوں گے نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.